सोचिए कि 1925 में कसूर के एक छोटे से मकान में एक बच्ची पैदा होती है, गाने वालों के घर पैदा होती है, बहुत गुर्बत में पैदा होती है। 11 बच्चों में से वो एक है। छोटी सी उम्र में माँ बाप गली मोहल्लों में ले जाते हैं और गाना गवाते हैं। देखते ही देखते बच्ची लाहौर पहुंच जाती है। अजीज थिएटर, जो कि लाहौर का एक पुराना मशहूर थिएटर है, वहां काले पर्दे के सामने पिक्चर शुरू होने से पहले ये बच्ची नाते रसूल पढ़ती है। ऑडियंस में टैलेंट स्काउट्स बैठे हैं जो बंबई कलकत्ते से आए हुए हैं। वो बच्ची को पहचान लेते हैं। इंटरवल में उसके बड़े भाई लाला शफी से मिलते हैं और कहते हैं, भाई इस बच्ची को कलकत्ते के थिएटर में होना चाहिए, चलो हमारे साथ। कलकत्ते पहुंचते ही बच्ची का टैलेंट रूनुमा होता है और वो अपनी आवाज में सबको शहर में गिरफ्तार कर लेती है। कई दिहाइयों तक ये शहर बरकरार रहता है, हिंदुस्तान पे, पाकिस्तान पे, दिलों पे राज करती है, दौलत के अंबार लगाती है, शोहरत उसके पैर चूमती है। और फिर देखते ही देखते करियर के 75 साल गुजर जाते हैं। 75 साल की उम्र में 27वीं रमजान की रात, लैलतुल कद्र की रात, ये औरत इंतकाल कर जाती है। ऐसी खातून को हम क्या कहें और कैसे याद करें। मलिका-ए-तरन्नुम नूर जहां को हमसे बिछड़े 17 साल हो गए, लेकिन आज भी वो हमारे दिलों में जीती हैं। मलिका-ए-तरन्नुम जैसी ना कोई थी और ना होंगी दिहाइयों तक। लेकिन उनकी शोहरत का राज सिर्फ उनकी मौसीकी नहीं, सिर्फ उनकी फिल्में नहीं, बल्कि उनकी बेबाक जिंदगी है जो वो अपने तर्ज पे जीती थी। कोई भी इंसान बगैर कुर्बानियों की, काविशों के बगैर तो नहीं किसी मकाम पे पहुंचता, और उसका सिला मिल जाए तो बहुत खुश नसीबी। कई लोग ऐसे हैं जिन्हें कुछ नहीं मिलता। मुझ पर अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है। मैं ही समझती हूँ कि मुझसे मेरे अल्लाह ने कुछ नहीं छुपाया, सारी खुशियाँ मुझे दी। उनको छोटी सी उम्र में माँ बाप ने देख लिया कि गाना आता है, सीखे से खाए बगैर, और माँ बाप उनको ले जाते, मदद अली साज बजाते और अल्लाह वसाई गाना गाती। इसी तरह लाहौर के एक बाजार में उस्ताद चिश्ती ने उनको देख लिया और उसके बाद उन्होंने वालिद को कहा कि इनको तो थिएटर में होना चाहिए। अजीज थिएटर ले गए। अजीज थिएटर में इंटरवल में और शुरुआत में पिक्चर शुरू होने से पहले ऐ शाहे मदीना की नात ये बच्ची पढ़ती थी। और जैसे कि बताया आपको, स्काउट्स ने इनको देखा, पहचाना, मदद अली के पास आए। बड़े भाई लाला शफी जो उनके साथ उस वक्त थे, उनके पास आके और उनको कलकत्ते जाने पे कायल कर लिया। कलकत्ते पहुंचते ही अल्लाह वसाई और उसकी बहनों ने सबसे पहले बीबी मुख्तार बेगम से राबता किया। बीबी मुख्तार बेगम फरीदा खानम साहेबा की बड़ी बहन थी, गजलें गाती थी, बहुत बड़ी सिंगर और आर्टिस्ट थी और कलकत्ते में राज करती थी। वो अपने दोस्त आगा हशर काश्मीरी के साथ वहां रहती थी और ये कपल स्टार्स को बनाता था और स्टार्स को खत्म भी कर सकता था। बीबी मुख्तार बेगम ने अल्लाह वसाई को देखते ही पहचान लिया कि अ स्टार इज बॉर्न, ये एक दमकता हुआ सितारा है। पूछा, की ना आए बच्ची दा? लाला शफी ने कहा, बीबी जी अल्लाह वसाई। उन्होंने कहा, आज तो ए नूर जहां ने, सुरूर जहां ने, उस दिन से अल्लाह वसाई का नाम नूर जहां पड़ गया। सारी उम्र जिस तरह नूर जहान ने साड़ी ओढ़ी, जिस तरह अदाओं के साथ उन्होंने अपनी मौसीकी पेश की, जिस तरह उन्होंने जेवर पहना, वो सब कुछ बीबी मुख्तार बेगम पे मॉडल था। बीबी मुख्तार बेगम और आगा हशर काश्मीरी ने नूर जहान को उनकी पहली ब्रेक दी। केडी मेहरा की फिल्म पिंड दी कुड़ी में नूर जहान ने एक रिवायती पंजाबी लोक गीत गाया, लंग आजा पतन चला। चनाब, दरियाए चनाब, झंग के किनारे पे, और हीर स्याल और रांझे की
वो चीज जो कि गूंजती थी हिस्टोरिकल मेमोरी में कि उसके पतन से चनाब के पतन से गुजर आओ और आन मिलो, ये सुपर हिट साबित हुई और नूर जहान का स्क्रीन नेम बेबी नूर जहान पड़ गया। पिंड दी कुड़ी के बाद मिस्र का सितारा और हीर स्याल 1937 की मकबूल फिल्में हुईं, लेकिन जिस चीज ने बेबी नूर जहान को उफक तक पहुंचा दिया वो थी फिल्म गुलबकावली, जो पंचोली स्टूडियो में बनी और वहां पर फिर बेबी नूर जहान ने पंजाब का एक बेहतरीन लोक गीत गाया, शाहला जवानिया माने। यहां से शुरू होती है नूर जहान और बाबा गुलाम हैदर की ताहयात दोस्ती और उस्तादी शागिर्दी। आप समझ गए होंगे जो शागिर्द किए जाते हैं उनको पहले यहाँ वो मौली बांधी जाती है 6 बरस की। तब से अब तक जो कुछ मैं गाती हूँ वो अल्लाह पाक की मेहरबानी और आप लोगों की दुआओं से इन्हीं का सीखा हुआ गाती हूँ। और हिंदुस्तान में 20वीं सदी की शुरुआत में जो अंग्रेजी हुक्मरानों के साए तले एक तमद्दुन बन रहा था उसमें नूर जहान ने अपने आप को ढाल लिया। यही क्लासिकी अंग और एक नई जिद्दत इनके फन में इनके गानों में पाई जाने लगी। हम खेलेंगे हम खेलेंगे। 1942 में नूर जहान ने अपना पहला बालिग रोल अदा किया। फिल्म थी खानदान, हीरो थे प्राण और इसमें नूर जहान हीरोइन आई। जरा मैं भी तो सुनूं, क्या चीज भर ली गई दिल में? एक तुमसे भी अच्छी चीज। मसलन? तुम्हारी याद। मेरी याद मुझसे अच्छी क्यों हो गई? तुम चांद के घेर में छिपना, मैं याद में उनकी छिप जाऊं। तुम चांद के। फिल्म वाज अ ह्यूज सक्सेस और बड़ी हिट साबित हुई। इसी दौरान इस फिल्म के सेट पे उनकी मुलाकात हिदायतकार सैयद शौकत हुसैन रिजवी से हुई और उनको मोहब्बत हो गई। इस मुश्तरका मोहब्बत में दोनों बंबई चले आए और 1943 में शादी कर ली। जोड़ी ने मिल के फिल्म मिर्जा साहिबा बनाई। मुझे डर है दुनिया हमें एक दूसरे से जुदा न कर दे, इस पंछी की तरह साहिबा भी अकेली न रह जाए। साहिबा, जब तक मिर्जा के दिल में तेरी मोहब्बत है और हाथ में तीर कमान है, दुनिया की कोई ताकत हमें एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकती। मुझे यकीन है। और जैसे ही वो रूनुमा हुई तो पार्टीशन की मुसीबतें शुरू हो गईं। शौकत रिजवी और नूर जहान ने फैसला किया कि अब चूंकि उनके दो बेटे भी थे, अकबर रिजवी और असगर रिजवी, कि वो इस मुसीबत में हिंदुस्तान न रहेंगे और उन्होंने पाकिस्तान हिजरत करने का फैसला कर लिया। रिजवी साहब की फिल्म मकबूल तरीन फिल्म जुगनू, मेरी हमनाम फिल्म, हिंदुस्तान में दिखाई गई और बहुत मकबूल हुई। अरे साहब, पेट के लिए इंसान क्या नहीं करता, चोरी भी करता है, डाका भी डालता है। शर्म नहीं आती ये कहते हुए, मर मर के हम औरतें खाना पकाए और मर्द खाए, ये कहाँ की शराफत है? ये तो हमारे हिंदुस्तान की पुरानी रीत चली आई है कि औरतें पकाएं और मर्द खाएं। अब हम लोग क्या खाएगा तुम्हारा सर? वो तो आप बड़ी देर से खा रही हैं। वो पाकिस्तान के लिए क्या, वो तो जहाँ तक के नगमा और मौसीकी का ताल्लुक है, गाने का ताल्लुक है, वो तो एक मलिका-ए-तरन्नुम है। पाकिस्तान में उस वक्त तक रिलीज नहीं हुई हुई थी। जब ये जोड़ी पाकिस्तान आई तो रिजवी साहब ने फैसला किया कि जुगनू पाकिस्तान में दिखाई जाएगी। जुगनू बहुत कामयाब हुई, पैसे की रेल पेल हुई। साथ साथ
حکومت پاکستان نے شوری اسٹوڈیوز لاہور میں اس جوڑی کو الاٹ کر دیا تو شوری اسٹوڈیوز کو دوبارہ بنایا گیا نئے سرے سے تعمیر کیا گیا اور اس کا نام شاہنور اسٹوڈیوز رکھ دیا گیا 1951 میں نور جہان نے چنوے میں کردار ادا کیا سنتوش کمار ہیرو تھے نور جہان ہیروئن تھی اور یہ فلم بہت مقبول ہوئی پاکستان کو لوٹ کے لے گئی لیکن اس فلم کی مقبولیت کا راز نور جہان کے گانے تھے خاص طور پہ تیرے مکھڑے تے کالا کالا تلوے اور یاد رہے کہ یہ فلم شوکت حسین رضوی اور میڈم نور جہان نے کو ڈائریکٹ کی تھی یعنی کہ پاکستان کی پہلی فلمی ہدایت کارہ نور جہان تھی اب 1952 ہے اور نور جہان کی ایک اور فلم آتی ہے دوپٹہ جو کہ چند وے سے بھی زیادہ مقبول ہوتی ہے اور سارا پاکستان فریفتہ ہے اس نور جہان کا سنیے اس طرح گھومتے کیا معاف کیجیے گا میں اس دوپٹے کو دیکھنے پر مجبور ہو گیا تھا حسین ہے اس کی یہ رنگین دھاری بیتے ہوئے دنوں کی یاد کی طرح خوبصورت میوزک اس فلم کا دیا فیروز نظامی نے اور ایک ایسا گانا جو آج بھی کانوں میں گونجتا ہے چاندنی راتیں سب جگ سوئے ہم جاگے ستاروں سے کریں باتیں چاندنی راتیں چاندنی راتیں اور جیسے ہی نور جہان اپنی فن کی بلندیوں کی طرف گامزن تھی اسی طرح ان کی ذاتی زندگی میں مسائل پیدا ہونے شروع ہو گئے شوکت حسین رضوی اور نور جہان کی بن نہیں پا رہی تھی یہاں سے شروع ہوتا ہے ان کی زندگی کا افسردہ باب اس طرح سے میں گانے کو اپنا شوہر سمجھ بیٹھی ہوں یہ وہ ہے دیکھیے شوہر پالتے ہیں سنبھالتے ہیں اکنامیکلی بھی یعنی پیسہ بھی وہی دیتے ہیں مگر ہمیں نہیں کسی نے دیا شوکت حسین رضوی اور نور جہان کی علیحدگی ہو گئی یہ نور جہان کے لیے بہت مشکل وقت تھا اور اس لیے نہیں کہ ان کے بیٹے اکبر اور اصغر رضوی اس وقت صادق پبلک سکول بہاول پور میں بورڈرز تھے پر اس لیے کہ نور جہان کی ایک ننی سی بیٹی بھی تھی ذل ہما اور وہ کسی صورت اپنی بچی سے جدا نہ ہونا چاہتی تھی شوکت حسین رضوی صاحب نے ٹھان لی کہ نور جہان اس کے لیے اچھی ماں نہیں وہ کورٹ گئے اور کورٹ میں جا کے انہوں نے ایک کسٹڈی بیٹل لڑنی شروع کر دی انہوں نے کہا کہ ذل ہما میرے پاس ہونی چاہیے ماں کے پاس نہیں بالآخر نور جہان نے ان کی وہ شرط مان لی جس سے نور جہان کو اپنی بچی کی کسٹڈی مل گئی نور جہان نے شاہ نور اسٹوڈیوز کی تمام جائیداد کے کاغذات سائن کر کے شوکت حسین رضوی کے حوالے کر دیے یہ وہ جائیداد تھی جو نور جہان کے کام پہ بنی تھی ماں کا پیار یہ ہوتا ہے اٹ ون اوور ایوری ادر کنسیڈریشن نے دکھ دیکھے ان کی وجہ سے ان کی طبیعت میں ایک تلخی اور سختی سی آنے لگی جب موسیقار میاں شہریار نے نسیم بیگم کو انٹروڈیوس کیا تو نور جہان نے ڈٹ کے نسیم بیگم کی مخالفت کی اور پتہ نہیں اللہ کا کرنا تھا نسیم بیگم چل بسی نور جہان کے لیے میدان خالی تھا لیکن ایک تلخی طبیعت میں آ چکی تھی اور وہ بہت کمپیٹیو ہو چکی تھی نور جہان فلمیں بناتی رہی پاٹے خان فلم بنائی لختے جگر فلم بنائی ذرا تو ہے نا میں ہاتھ دے لکیراں دا علم جاننا وہ ہاتھ اے میرا ہاتھ ویکھنے تے اپنا بوتھا ورا کر اکو چبیڑ وچ 55 دریاواں دا نقشہ بنا دے تیرے منہ دے اوپر لیکن جب یہ فلاپ ہوئی تو نور جہان نے سوچا کہ شاید ان کو فلمنگ چھوڑ دینی چاہیے یعنی کہ اداکاری چھوڑ دینی چاہیے اور میوزک کے اوپر کانسنٹریٹ کرنا چاہیے
को भाग लगता है। जैसे ही नूर जहान ने म्यूजिक पे फोकस किया और एक्टिंग छोड़ी, उसी तरह म्यूजिक के उफक पे एक नया सितारा नमूदार हुआ। ये थे ख्वाजा खुर्शीद अनवर। ख्वाजा खुर्शीद अनवर मौसीकार, ख्वाजा हारिस वकील के चचा, और ख्वाजा हारिस वही वकील है जिन्होंने मियां नवाज शरीफ का पैनामा केस लड़ा। कहां ख्वाजा खुर्शीद अनवर का राग आलापना, कहां ख्वाजा हारिस का राग, बहुत बड़ा तजाद है। अलबत्ता ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने क्या क्या म्यूजिक तश्कील दिया फिल्म इंतजार में। लेकिन मेरी निगाह में जो इंतजार का सबसे बेहतरीन गाना है ख्वाजा खुर्शीद अनवर का तश्कील दिया हुआ, नूर जहां का गाया हुआ, वो है आ भी जा आ भी जा। अब मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार बन चुकी थी और अब फिल्म अनारकली आई, जिसका गाना कहां तक सुनोगे कहां तक सुनाऊं इतना मकबूल हुआ कि सुपरहिट हो गया। फील्ड मार्शल अयूब खान का कू होता है, पाकिस्तान की पहली आमरी हुकूमत कायम होती है। नूर जहान शौकत हुसैन रिजवी को जाके कहती हैं कि भाई अलैदगी तो इतने सालों से हो चुकी है, अब तलाक भी हो जाए। तो फाइनली शौकत हुसैन रिजवी और नूर जहान की तलाक हो जाती है। कहने वालों का कहना है कि इस वक्त नूर जहान इजाज दुरानी को मिल चुकी थी। 1959 में नूर जहान ने इजाज दुरानी के साथ शादी कर ली। इजाज नूर जहान से 9 साल छोटे थे, लेकिन ये शादी नूर जहां के लिए खुशाइन साबित हुई। उसके फौरन बाद सुपरहिट फिल्म कोयल आई और कोयल में ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने जादू जगाया। थिएटर में छोड़ चुकी हूँ, मेरी आवाज और मेरी मौसीकी मेरे अब्बू की अमानत है। हम नगीना के पास नहीं, जरीना के पास आए हैं बेटी, पाकिस्तान की कोयल के पास। महकी फिजाएं, गाती हवाएं, बहके नजारे सारे के सारे तेरे लिए तेरे लिए। इस नंबर पे मैडम ने डांस भी किया, इस नंबर को गाया भी। ये उनका वैसे आखिरी डांस नंबर था। मुझे वो गाना बहुत पसंद है। मुझे दरअसल उस गाने ने भी मजबूर किया कि मैं मान जाऊं। मुझे इतना बहुत ज्यादा वो नहीं आता, मगर जो मैंने रक्स किया है मैं उससे खुश हूँ, मुतमईन हूँ। कहती थी कि जितनी इज्जत वो ख्वाजा खुर्शीद अनवर की करती थी एज ए मौसीकार, शायद ही किसी की उन्होंने की। बचपन से गा रही हूँ, मैंने वो धुनें ना कहीं सुनी है, ना पाकिस्तान में ना वहाँ। यही उनकी अजमत थी कि उन्होंने जो बनाई है वो वही बना गए और कोई नहीं बना सका। 1962 में फिल्म मौसीकार में नूर जहान ने अपना इमॉर्टल सॉन्ग दिया, यानी कि वो गाना जो कभी नहीं भुलाया जा सकता, गाएगी दुनिया गीत मेरे। आज भी जब भी उनका जिक्र होता है तो यही गाना हमारे कानों में गूंजता है। कैदी
آئی، قیدی فلم میں قیدی کی شاعری، قیدی فیض احمد فیض، اور نظم مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ. نور جہان نے یہ گایا اس فلم کے لیے اور بہت مقبول ہوئی. کے بعد ایک ایونٹ ہوا، وہاں پر سارے ملکی اشرافیہ اور بڑے بڑے افسران، اور نور جہاں کو کہا گیا کہ یہ فیض احمد فیض کی غزل آپ نے نہیں گانی. تو نور جہاں نے کہا پھر میں کچھ بھی نہیں گاؤں گی، ضد کر لی. ان کو پتا تھا کہ ان کا متبادل کوئی ہے ہی نہیں، اور کہنے لگی کچھ بھی نہیں گاؤں گی اور فیض گاؤں گی. فیض گایا مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، بہت دل سے گایا انہوں نے. جہان کا فیض احمد فیض کے ساتھ ایک دوستانہ تھا اور محبت کا رشتہ تھا. فیض کی بہت عزت کرتی تھیں. ایک دن ان کی بیٹی نے مجھے یہ بتایا، گھر میں بیٹھی تھی تو چوکیدار نے آ کے کہا، میڈم جی کوئی فیض آیا ہے، وہ نئے نئے جیل سے نکلے تھے. تو کہنے لگی کیڑا فیض؟ تو میں جی پتہ نہیں کہنا میں فیض ہاں. تو کہنے لگی میں کسے فیض نو نہیں جانتی. ان کا خیال ہی نہیں تھا کہ وہ جیل سے نکل آئے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد چوکیدار واپس آیا، آ کے کہتا ہے، او کہندے نے میں شاعر ہاں. کہندے نے ہائے میں مر گئی، اسی طرح جوتی پہنے بغیر اٹھی اور باہر بھاگ گئی اور گیٹ پہ جا کے فیض سے لپٹ گئی. اور فیض نے کئی مرتبہ یہ کہا کہ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، میری غزل نہیں، یہ تو اب نور جہاں کی ہو چکی ہے. سمجھتی ہوں کہ کیونکہ نور جہاں خود باغی تھی، ان کو باغی لوگ بہت پسند تھے، جس طرح فیض احمد فیض، جس طرح حبیب جالب. میڈم کہنے لگی ایک دن جالب کو کہ مجھے تم جیسے پاگل لوگ بہت پسند ہیں، کہ تم باغی ہو اور تم جو اشرافیہ ہے اس کو کہتے ہو جاؤ کر لو جو کرنا ہے، جیل چلے جاتے ہو، پولیس والوں سے پٹ جاتے ہو، پھر واپس آتے ہو، پھر کوئی بہترین نظم لکھتے ہو، پھر جیل چلے جاتے ہو. تو مجھے ایسے لوگ بڑے پسند ہیں. یا الگ سے کہتا ہوں کہ ایک نظر اپنی زندگی پر ڈال، ایک نظر اپنے اردلی پر ڈال، فاصلہ خود ہی کر ذرا محسوس، یوں نہ اسلام کا نکال جلوس. ایک دفعہ ڈھاکہ گئی. ڈھاکہ جب پہنچی تو کھانا ہوٹل کا بہت پسند آیا، اور اس کے بعد کک کو اور جو ریسپشنسٹ تھے ان کو بلا کے شکریہ ادا کیا اور پوچھنے لگی میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں. تو انہوں نے سب نے مل کے کہا، مدام ہم جیسے لوگ آپ کو کہاں سن پاتے ہیں، آپ کی مہربانی ہوگی اگر ہمیں چند گانے سنا دیں ہماری مرضی کے. تو کہنے لگی ہاں ٹھیک ہے، میں کل فنکشن سے جلدی فارغ ہو کے آؤں گی اور آپ سب کو گانے سناؤں گی. اچھا، انتظامیہ کو پتا چلا تو انہوں نے ڈھاکہ کی ساری اشرافیہ بلا لی، بڑے بڑے لوگ بلا لیے. میڈم نے جب دیکھا کہ یہ تو امیر امیر لوگ بیٹھے میرے سامنے، تو کہنے لگی میں نے ان کے لیے تو نہیں گانا، میں تو ان کے لیے بالکل نہیں گاؤں گی. اور کہنے لگی انتظامیہ کو کہ یا خود ان کو ٹور دو یا پھر میں ان کو جا کے کہتی ہوں کہ آپ جائیں، میں نے بیرے خنساموں کے لیے گانا گانا ہے. تو پھر ڈھاکہ کی تمام اشرافیہ کو بھیج کر نور جہان نے مزدوروں کو کچن میں اکٹھا کر لیا، ان کے سامنے بیٹھ کے ان کی ایک ایک فرمائش، ایک ایک غزل، ایک ایک گانا گایا، اور اسی طرح صبح ہو گئی. یہ تھا میڈم نور جہان کا فیض، یہ تھی ان کی سوچ، یہ تھا ان کا دل.
1965 ہندوستان اور پاکستان کی جنگ ملک اور قوم کے لیے بڑا کڑا وقت اس وقت نور جہان کی آواز گونجی اور اس نے ہم سب کو جوش اور جذبہ ہمت دی جنگ کے اختتام پہ ایک شکر گزار قوم نے نور جہاں کو ملکہ ترنم کا لقب دیا اسی دوران مدام نور جہاں کا نام جنرل یحییٰ خان سے منسلک ہونے لگا کہا جاتا ہے کہ نور جہاں ان کی دوست اقلیم اختر کو جانتی تھی انہوں نے اقلیم اختر کو کہا کہ ذرا جرنل نو کمی کہ میں نو انکم ٹیکس تے مسئلے ہوندے پینے پر انکم ٹیکس کا کوئی افسر ان کو تنگ کر رہا تھا اقلیم اختر نے جنرل صاحب سے نور جہاں کی ملاقات کروا دی اور کہنے والوں کا کہنا ہے کہ چند ہی دنوں میں اقلیم اختر کی جگہ نور جہاں نے لے لی یہ بات عام ہو گئی نور جہاں کو اس بات کے بارے میں دکھ ہوا کہ لوگ یہ باتیں میرے بارے میں کیوں کرتے ہیں 1971 کی جنگ کے بعد انہوں نے ایک ایونٹ پہ کہا کہ جاؤ میں نہیں جی ہوں تواڈے واسطے گانا مینوں تسی دکھی کیتا ہے تسی میرے بارے چ ایسیاں گلاں اڈائیاں نے لوگوں نے وہاں پر جو جمع تھے بڑی معافی مانگی اور کہا کہ ہم آپ کو ہر حال میں پیار کرتے ہیں آپ کے ساتھ ہمارا وہ والہانہ پیار ہے جو کبھی نہیں ختم ہو سکتا تو پھر مان ہی گئی اور اپنا گانا گانے لگے یحییٰ خان اکیلے حکمران نہیں تھے جو کہ میڈم کے فین تھے اور جن کو میڈم سے ملنے کا ان کی صحبت کا شوق تھا بھٹو شہید کو بھی میڈم کی صحبت کا شوق تھا ان کے فین تھے بی بی شہید بھی ان کو مدعو کیا کرتی تھی اسلام آباد جب وہ پرائم منسٹر تھی 1989 میں جب راجیو گاندھی پہلی مرتبہ پاکستان آئے تو بی بی نے وہاں پر ایک کلچرل ایونٹ کیا اور مادام کو بلایا راجیو گاندھی مادام نور جہان کو بڑی عزت سے ملے اور اپنے پسندیدہ گانے سنے '70 کی دہائی ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت اور ماحول میڈم کے عین مطابق باغی اور کھلا ڈلا اور مادام کی سپر ہٹ پہ سپر ہٹ فلم آ رہی ہے اور بڑے مقبول گانے آ رہے ہیں اور پھر ان کے شوہر اعجاز درانی اور ہیروئن فردوس کی فلم آتی ہے ہیر رانجھا اس میں مادام کے جو گانے ہیں وہ ایک سے ایک بے مثال او ونجلی والڑیا وے توتا مو لئیو مٹیار کدی نی جنے سی منی ہار وے اے گل بھلی نا گانا ذرا غور فرمائیے کدے نہیں جنے سی منی ہار لیکن ہار مان گئی نور جہان اس پہ ہار مان گئی کیونکہ اعجاز درانی اور فردوس کا آپس میں رشتہ قائم ہو گیا مادام کو پتا چل گیا مادام نے کہا اس کے بعد میں نے فردوس کی کسی فلم کے لیے گانا نہیں گانا اور فردوس کا کریئر وہی ختم ہو گیا لیکن مادام کی اعجاز درانی کے ساتھ شادی بھی ختم ہو گئی اس دور میں اور بھی بہت سی باغی فلمیں بنی جن کو نئے لوگوں نے ڈائریکٹ کیا سوشلسٹ فلم ڈائریکٹر ریاض شاہد جو کہ آج کل کے اداکار شان کے والد ہیں انہوں نے فلم بنائی غرناطا جس میں شاعری کی حبیب جالب نے لیرکس لکھے کس نام سے پکاروں کیا نام ہے تمہارا دہائی کا آخری گانا شاید جسے نور جہان کے گولڈن ایج کا اختتام سمجھا جاتا ہے ہو تمنا اور کیا جانے تمنا آپ ہیں
बाद फिर 80 की दिहाई में मदाम नूर जहान ने ऐसे ऐसे गाने गाए जो लोग समझते थे उनको जेब नहीं देते, लेकिन 80 की दिहाई में पाकिस्तान बदल चुका था। पाकिस्तान में सकाफत का किसी को शौक न था, लिटरेचर, फिल्में, गाने, फन सब के ऊपर कदगने लग चुकी थी। जियाउल हक की आमरियत का दौर था। पाकिस्तान की जवाल पजीर सकाफत दुनिया पे दरवाजे बंद करके बैठ गई। ۱۹۸۲ में नूर जहान को बॉलीवुड के लीडर्स ने बॉम्बे मद्दू किया, बॉम्बे टॉकीज की गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करने के लिए, और कई हफ्ते पहले अखबारों की सुर्खियां लगती रही, विल शी सिंग, विल शी नॉट सिंग, गाएंगी कि नहीं गाएंगी, आएंगी कि नहीं आएंगी। बिलाखिर नूर जहान बम्बई पहुंची। बम्बई पहुंच के दिलीप कुमार, लता मंगेशकर और सारे सितारों की दुनिया ने उनको ग्रीट किया। हाय यूसुफ जी, मैं तो कार से जब उतरी मैं तो रोने लग गई बाहर। अब यहाँ मुझे आने की दावत मिली है तो मैंने बस चश्मे कबूल की और मैं आ गई। 35 बरस मैंने इस घड़ी का इंतजार किया और ये दुआ मांगती रही कि या अल्लाह जिंदगी में एक बार फिर आप लोगों से मिलूं। सूरज है, एक चांद है, उसी तरह इस दुनिया के पास सिर्फ एक नूर जहान है। नूर जहां बंबई अपनी बेटी को साथ लेके गई जिल्ले हुमा को, और दोनों माँ बेटियां एक बड़े से होटल में ठहरी। मुझे जिल्ले हुमा ने बताया कि एक दिन असी अपने कमरे तो थल्ले आ रहे सा ते जिसले लिफ्ट ते बूहे खुले करके ते माजन बाहर निकले ते टठन लगे ते मैं मुड़ के कहने हाय हाय हुमा एथे गठड़ी की पई है। ते मैं क्या माजन है, गठड़ी नहीं है, लता है, क्योंकि लता वहां फर्श पे बैठी थी कि दरवाजे खुले और मैं नूर जहां के पैरों को हाथ लगाऊं, क्योंकि लता के लिए नूर जहां देवी थी और वो कहती थी कि मैं हिंदुस्तान में बड़ी फनकार इसलिए हूँ क्योंकि दीदी यानी कि नूर जहां पाकिस्तान चली गई। मैं फैन तो अगर यहाँ के आप कहेंगे तो मैं नूर जहां जी की फैन थी हूँ। सब हिंदी के उर्दू के कैसे कहने चाहिए ये मैंने नूर जहां से सीखा। 1985 में नूर जहां के डॉक्टरों ने उनको बताया कि वो दिल के मर्ज में मुब्तला हैं, उसके साथ साथ गुर्दे भी कमजोर हैं, और फिर उनको क्लीवलैंड क्लिनिक यूनाइटेड स्टेट्स जाना पड़ा और वहां उनका हार्ट बाईपास हुआ। गाना फिर भी गाती रही, लेकिन 90 की दिहाई शुरू होने पे डॉक्टरों ने बिल्कुल गाने से मना कर दिया, गोया के पाकिस्तान में एक सन्नाटा छा गया। मैडम नूर जहान को अपने लाहौर के मेन बुलेवार्ड घर में रहना ही पसंद था। कसूर के करीब लाहौर, दाता की नगरी लाहौर, जिसको वो इतना प्यार करती थी और उनके सारे चाहने वाले उनके इर्द गिर्द, लेकिन उनका यहाँ इलाज ना हो पाया। इलाज के लिए उनको कराची जाना पड़ा, खास तौर पे डायलिसिस के लिए। कराची में लाहौर के लिए बहुत उदास होती और वक्तन फवक्तन अपने चाहने वालों को, अपने खिदमतगारों को लाहौर से बुला लेती और अपना दिल बहला लेती। एक साहब ने मुझे बताया कि उनको खास तौर पे बुला के लाहौर की एक एक बात पूछी, एक एक फर्द के हाल पूछे, और फिर कहने लगी कि मैं दाता दी नगरी च वापस जाना है, मैं दाता दी नगरी वास्ते तरस गई हाँ, उत्थे मैनू कसूर दियां हवावां आंदियां ने। और फिर वो 27वीं रमजान की रात आन पड़ी, वो लैलतुल कद्र की रात जिस रात मैडम हमसे चली गई। सन 2000 में नूर जहान की वफात पे उनके एक बड़े फैन परवेज मुशर्रफ ने कहा कि नूर जहान की मैयत लाहौर लाई जाए। जनरल साहब ने कहा शी डिजर्व्स अ स्टेट फ्यूनरल, लेकिन नूर जहान की बेटियों ने फैसला किया कि आज 27वीं रमजान की रात है, इनको आज रात को ही कराची में दफन किया जाए। नूर जहां दफन हो गई, हम उनके फन से महरूम हो गए।
जहान लिव्ड अ यूनिक लाइफ, अपनी टर्म्स पे उन्होंने जिंदगी गुजारी, ये भी उनकी शोहरत का एक राज है। और ये सब चीजें, उनका फन, उनकी शोहरत, उनकी इनफरादियत, ये सब कुछ फिर से उजागर होगा। दुनिया उनके ही गीत गाएगी, गाएगी दुनिया गीत उन्हीं के। News application. The latest news at your fingertips. At LY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World News, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.